बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 8 जून से लेके 14 जून ये हफ्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ से। बुर्ज हुमल एरीज़ से इस वीक का आगाज़ रिलेशनशिप में बेहतरी, गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत तय होना, इनकम आमदन में बेहतरी से होता हुआ दिखाई देता है। सर व तफरीह का इरादा बन सकता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा मुश्किलात लेकर आएगा, रुकावटें, खर्चा बढ़ सकता है, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगी, धोखाधड़ी, फ्रॉड का अंदेशा, नौकरी पेशा अफराद के लिए मुश्किलात, कारोबारी अफराद के लिए भी मुश्किलात और घर के अंदर कशीदा माहौल पैदा हो सकता है। वालदा की सेहत का ख्याल रखें, डॉक्टर के पास जाना पड़ सकता है। इस वीक का इख्तिताम बहरहाल इस खराबी को ख़त्म करेगा। वीकेंड पुरसकून है, मुकद्दर साथ देगा। और जो 100 टॉरस इस वीक का आगाज़ और ये पूरा का पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए इंतहाई दुश्वार गुजार साबित हो सकता है। ना फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है, ना ही आपका मिजाज ठीक है, तबीयत में बोझलपन, बहुत से अधूरे काम रह सकते हैं जो ज़रूरी थे, अहम चीज़ें गुम जाना, मिसप्लेस हो जाना, कर्ज उतारने में दुश्वारी पैदा होना, कहीं पे कोई रिश्ते की बात चल रही थी अचानक ख़त्म हो सकती है, दौरान सफ़र हादसात का अंदेशा भी रह सकता है, और दोस्तों के साथ ताल्लुकात में खराबी का पैदा होना। गर्ज के ये पूरा हफ्ता अपना सदका खैरात देकर गुजारिएगा। बुर्ज जौज़ा जमनाए इस वीक का आगाज़ मोहब्बत का अंसर गालिब, महबूब से मुलाकात मतवक्को, ऑनलाइन ट्रेडिंग करने वालों के लिए मुनाफे का रुझान, तकरीब में शिरकत मतवक्को, इनाम लॉटरी निकलेगी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होगी, दोस्तों से हमराज के साथ दिल की बात करने का मौका मिलेगा, काम काज कारोबार में मुनाफे का रुझान रहेगा। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा तबीयत को ख़राब कर सकता है। तबीयत की नासाजी आपके लिए बहुत से अहम कामों को पेंडिंग या डिले कर सकती है। फिर धोखाधड़ी, फ्रॉड का अंदेशा को बहुत प्यारा नुकसान भी पहुंचा सकता है। रिश्तेदारों से मायूसी पैदा हो सकती है। शरीका हयात की सेहत का ख़राब होना, खर्चा बढ़ जाना। इस वीक का इख्तिताम बहरहाल आपके लिए बेहतर रहेगा। खुशगवार है कि जिसके अंदर आपके जो ताल्लुक ख़राब हो गए थे उसमें बेहतरी होना और कहीं ना कहीं से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो जाना। अपने घर और कारोबार में मौजूद बदअसरात को ख़त्म करने के लिए अभी ऑर्डर कीजिए बखूर फरवानी रिस्क sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज सरतान कैंसर इस वीक का आगाज़ ज़्यादातर फैमिली के साथ वक्त का गुजरना, घर का माहौल खुशगवार रहना, घर के मरम्मती कामों में मसरूफियत का बढ़ जाना, तज़ीन और आइश करवाना, अपनी गाड़ी सवारी का चेकअप मेंटेनेंस करवाने का मौका मिलेगा। घर में मेहमानदारी हो सकती है। तब्दीली रिहाइश मतवक्को या नौकरी के हसूल के लिए की गई कोशिश रंग ला सकती है। काम काज कारोबार के अंदर भी मुनाफे का रुझान रहेगा। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा बीमारी, सेहत, औलाद की फिक्रमंदी बढ़ जाना, दोस्तों से मायूसी हो जाना, काम काज कारोबार में तनज़ली का रहना, फिर सेहत भी आपकी ठीक ना होगी और अहम चीज़ों का गुम जाना, मिसप्लेस हो जाना। अलबत्ता नौकरी के हसूल या सर्विसेज के लिए वीकेंड आपके लिए बेहतर है। बुर्ज असद लियो की अगर बात करें तो इस वीक का आगाज़ किसी सफ़र से होता हुआ दिखाई देता है। ट्रैवलिंग रहेगी या मसरूफियत इतनी बढ़ जाएगी कि अपनी ज़ात के लिए वक्त निकालना मुश्किल हो सकता है। नींद पूरी ना होना, दूसरों से नज़रियाती इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात में बेहतरी के इम्कानात नज़र आते हैं। किसी बैरून मुल्क मौजूद फ़र्द की मदद या हेल्प करने की जो जसारत है वो भी आप करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा घर के माहौल को कशीदा करेगा। लड़ाई झगड़ा, दंगा फसाद हो सकता है या कोई महंगी चीज़ घर में ख़राब हो जाने से ख़र्चा भी करना पड़ेगा। किसी ऐसे फ़र्द के आ जाने से घर का माहौल डिस्टर्ब हो जाएगा जो आपको खुश देखना नहीं चाहता था। नौकरी पेशा अफराद या काम काज कारोबार में डिस्टर्बेंस रहेगी, एहतियात कीजिएगा। लेकिन वीकेंड आपका बहरहाल पुरसकून है, महबूब से मुलाकात है, ख्वाहिशात की तकमील है, तकरीब में शिरकत मतवक्को है। बुर्ज सुमला वर्गो इस वीक का आगाज़ लेन देन, पैसे के मामलात में बड़ा खुशगवार रहेगा। दोस्तों की जानिब से मदद नुसरत मिलती हुई दिखाई देती है। रिश्तेदार भी फ़ायदा दे सकते हैं। लब लहजे में नरमी, शाइस्तगी हो जाने से दूसरों से दिल की बात करने का मौका या दूसरे आपको सराहेंगे, चाहे जाएंगे, पुरकशिश नज़र आएंगे। इस वीक का दरमियानी हिस्सा गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, दूसरों के साथ बहस व मुबाहिसे से गुरेज करें। लड़ाई झगड़े का अंदेशा, वालिद बीमार हो सकते हैं, बैरून मुल्क सफ़र में ताख़ीर, अंदरून मुल्क सफ़र में मुश्किलात और बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात कशीदा।
اس ویک کا اختتام بہرحال آپ کے لیے پرسکون ہے کہ آپ گھر میں خوشی محسوس کریں گے اور گھر کے لیے کوئی اچھی چیز لینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لوہے تقدیر دولت والی انگوٹھی ابھی آرڈر کیجئے SayyedAliZanjani.com سے۔ برج میزان لبرا، اس ویک کا آغاز شفا یابی، حوصلہ مندی، بردباری سے ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ مستقل مزاجی ہونے سے اہم کاموں کی تکمیل مکمل ہونا نظر آتا ہے۔ کام کاج کاروبار میں کی گئی انویسٹمنٹ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ شریک حیات کا ساتھ ہونا گھر کے ماحول کو خوشگوار کرے گا۔ گھر سے باہر کھانا پینا خریداری کرنے کا موقع ملے گا۔ اس ویک کا درمیانی حصہ کچھ اتنا خوش آئند نہیں ہے، جس کے اندر آپ کے فائنینشلی طور پہ چیزوں کا ڈسٹرب ہو جانا، رشتہ داروں سے لڑائی جھگڑا متوقع ہے، وراثت کے اندر کچھ نہ ملنا، صرف بحث ہونا، بزرگوں میں سے کسی بزرگ کی صحت خراب ہو جانا، ڈاکٹر کے پاس جانا، افسران والا سے ڈانٹ ڈپٹ ہو سکتی ہے نوکری پیشہ افراد کی۔ اس ویک کا اختتام آپ کے لیے مصروفیت کو بڑھا دے گا، ٹریولنگ ہو سکتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ اپنی ذات کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو جائے۔ برج عقرب اسکارپیو، اس ویک کا آغاز خرچے سے ہوگا، بن بلائے مہمان گھر آ سکتے ہیں۔ امیگریشن یا بیرون ملک جانے والوں کو بہرحال کو اچھی خبر ملے گی، لیکن کو بہت پیار آپ کو چھوڑ کے بھی جا سکتا ہے۔ شریک حیات کی صحت پر خصوصی توجہ دیجیے، تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں، نظر بد کا شکار رہیں گے۔ لین دین کے معاملات میں محتاط رویہ اپنا کر رکھیے گا۔ قرض اتارنے کے لیے بہرحال اس ویک کا آغاز آپ کے لیے بہتر ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ غیر مستقل مزاجی ہونے سے بہت سے کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ ریلیشن شپ میں پرابلم، مد مقابل افراد سے آپ گتھم گتا ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور کوشش کریں کہ کہیں پہ کوئی رشتے کی بات چل رہی تھی تو درمیانی حصے کا انتخاب نہ کریں، ورنہ چیزیں معاملات ختم ہو سکتے ہیں۔ اس ویک کا اختتام بہرحال آپ کے لیے اچھا ہے، خوش آئند ہے، خاندانی معاملات میں خوش اسلوبی رہے گی، فائنینشیل اسٹیبلٹی لوٹ آئے گی۔ برج قوس سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کا آغاز کسی ایک درینہ خواہش کی تکمیل پہ منتہا ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ بہن بھائیوں کا ساتھ رہنا، کام کاج کاروبار میں منافع کا رجحان رہے گا۔ آن لائن ٹریڈنگ، کرپٹو کرنسی، اسٹاک شیئرز میں منافع کی صورت رہے گی۔ بچوں کی جانب سے خوشی میسر آئے گی۔ اس ویک کا درمیانی حصہ خرچہ بڑھا دے گا۔ دوسروں پہ اعتبار کرنا نقصان کا باعث ہو سکتا ہے۔ اپنی قیمتی چیزوں کی حفاظت کریں۔ قانونی معاملات میں سبکی اٹھانا پڑ سکتی ہے۔ قرض اتارنے میں ہمیشہ پرابلم آپ کو رہے گی تھرو آؤٹ دا ویک، تو کوشش کریں کہ اگر قرض لیا ہے تو اس سے مزید مت لیجیے گا، کیونکہ آپ اتارنے میں تھوڑے سے کنجوس ثابت ہوئے ہیں۔ اس ویک کا اختتام بہرحال آپ کے لیے خوش آئند ہے، سیر و تفریح ہے، گھومنا پھرنا ہے، ریلیشن شپ میں بہتری، ناراض افراد سے تعلقات میں بہتری، یا کسی بھی کام کا آغاز ویکنڈ پہ آپ کریں تو بہتر رہے گا۔ اپنے وجود کی پاکیزگی اور بد اثرات سے حفاظت کے لیے ابھی آرڈر کیجئے ارک پاکیزہ SayyedAliZanjani.com پہ۔ برج جدی کیپریکارن، اس ویک کا آغاز بے روزگار افراد کے لیے خوشخبری لے کر آ رہا ہے کہ ذرا سی کوشش محنت سے کامیابی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ چلتے ہوئے کام میں مزید انویسٹمنٹ کرنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ شراکت داروں کے ساتھ اہم نوعیت کے معاملات زیر بحث آئیں گے۔ انکم آمدن میں اضافہ رہے گا۔ کسی اہم فرد شخصیت سے ملاقات، گھر کا ماحول پرسکون۔ اس ویک کا درمیانی حصہ آپ کی صحت کو تھوڑا خراب کر سکتا ہے کہ بیماری پہ خرچہ اور ویکنڈ تک رہے گا۔ دوست مددگار نہ ہوں گے۔ ہمراز ایڈوائزرز آپ کی دل کی باتیں سن کر دوسروں تک پہنچائیں گے۔ آپ کے راز افشاں ہونے کا خطرہ پایا جاتا ہے۔ کسی تقریب میں شرکت تب کریں جب آپ کی صحت ساتھ دے۔ دوسروں پہ اندھا اعتماد کرنا نقصان دہ ثابت ہوگا، اور ویکنڈ پہ خرچہ بڑھے گا، تنہائی بڑھ جائے گی، اکیلا پن ہو سکتا ہے، ریلیشن شپ میں پرابلمز ہیں۔ برج دلو ایکویریس، اس ویک کا آغاز بزرگوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری، والد سے فائدہ ملنا، اپنی ذات اور صحت پر خصوصی توجہ دینے کا موقع ملے گا۔ روحانیت کا عنصر بیدار ہے۔ بیرون ملک جانے والوں کے معاملات حتمی شکل اختیار کریں گے۔ کی گئی محنت کا صلہ ملے گا۔ اس ویک کا درمیانی حصہ غیر مستقل مزاجی آپ کے اندر بیدار ہوگی، اس وجہ سے بہت سے کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ کام کاروبار والی جگہ پہ دوسروں کے ساتھ تعلقات میں خرابی پیدا ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ دوسرے آپ کی بات نہ سنیں، نہ مانیں، اور آپ بھی دوسروں پہ زیادہ توجہ دیتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے، یعنی سرد مہری آپ میں آ سکتی ہے۔ گھر کا ماحول کشیدہ، لڑائی جھگڑا یا گھر میں کوئی چیز خراب ہو جانا، والدہ کی صحت کا خیال رکھیں۔ بہرحال ویکنڈ اگر دیکھوں تو وہ اچھا ہے، منافع کا ہے، خواہشات کی تکمیل کا ہے، بہن بھائیوں سے فائدہ ہے، دوستوں سے ملاقات ہے۔ برج پائسیس، اس ویک کا آغاز ناامیدی، مایوسی، رکاوٹوں سے ہوگا، خرچہ بڑھ جائے گا، لب و لہجے میں تلخی، رشتہ ناتوں میں خرابی، خوش خوراکی بیمار کرے گی، ڈاکٹر پہ جانا پڑ سکتا ہے، نوکری پیشہ افراد پر
बोझ की सूरत हाल रहेगी। इस वीक का दरमियानी हिस्सा भी आपके लिए कोई इतना खुशाइंद नहीं है, जिसमें नींद पूरी ना होना, अनरेस्ट हो जाना, दूसरों से नज़रियाती इख्तलाफात रहना, बैरून मुल्क सफ़र में ताख़ीर हो जाना, चलते हुए काम अचानक ख़त्म हो जाना। अलबत्ता वीकेंड आपका खुशाइंद है, मुस्तकिल मिजाजी है, तरक्की है, प्रमोशन है कि मुस्तकबिल के हवाले से अहम फैसले, बेरोज़गार अफराद के लिए अच्छा कामकाज कारोबार में वीकेंड पे तेज़ी रहेगी। इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।